हमारी गुफ्तगू का मौजू है ख्वाब के अंदर आदमी का कब्र को देखना, कब्र में रखा जाना। इसकी ऐसी हैरान कुन ताबीरात हैं, आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। तो आप वीडियो को आखिर तक देखिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मुकर्रम, आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है ख्वाब के अंदर कब्र को देखना, कब्र कुशाई करना। इसके मुख्तलिफ सूरतें हैं और हर एक के मुख्तलिफ ताबीर है। मिसाल के तौर पर आदमी ख्वाब के अंदर कब्र को देखता है, या आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि उसकी कब्र खोद दी गई, या आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि उसको कब्र के अंदर रखा गया, या आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि वो कब्र के ऊपर खड़ा हुआ है, या आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि उसको कब्र के अंदर रखा गया और उससे मुनकिर नकीर ने सवालात के जवाबात किए, या आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि मुनकिर नकीर ने उससे सवालात के जवाबात किए और उसको जवाबात सही नहीं आए, या आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि उसको कब्र से निकाला गया, फिर उसको फांसी दी गई, फिर उसको कब्र में रखा गया, या आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि लोगों ने उसको कब्र के अंदर रख दिया, या आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि वो खुद कब्र के अंदर चले गया। तो ये मुख्तलिफ सूरतें हैं और हर एक के मुख्तलिफ ताबीर हैं। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल ताबीरात.29 को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें, ताकि हर आने वाली नई वीडियो बर वक़्त आप तक पहुंच सके। अब ताबीरात को शुरू करते हैं। कोई आदमी ख्वाब के अंदर कब्र को देखता है, तो ख्वाब में कब्र को देखना गोया कि कैद में कैद खाने की एक अलामत है, या जेल में जाने की एक अलामत है। लेकिन उसमें फ़र्क है। अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि वो कब्र खोद रहा है अपने लिए, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि ये आदमी मुश्किल में पड़ेगा, परेशानी में पड़ेगा। और अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि उसने कब्र खोदी अपने लिए, तो इसकी दूसरी ताबीर ये भी बनती है कि जिस जगह पर उसने कब्र खोदी है उस जगह पर वो अपना कोई ख़ास मकान बनाएगा, वहाँ पे रिहाइश पजीर होगा। और इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि कुछ लोगों ने उसको कब्र के अंदर उतार दिया, कब्र के अंदर रख दिया, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि उसके अहवाल उसके ऊपर मुश्किल हो जाएंगे। और इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि वो अपने आप को कब्र में उतार रहा है, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि ये आदमी जेल में जाएगा, कैद खाने में जाएगा। और अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर ये देखता है कि वो कब्र के अंदर मरा हुआ है, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि ये आदमी किसी वजह से जेल में जाएगा और इसकी जेल में और कैद खाने में ही मौत वाक़ होगी। तो इस आदमी को चाहिए कि वो तौबा इस्तिग़फ़ार करे, ताकि आने वाली मुश्किल इस आदमी से टल सके। और इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि कब्र खोदी उसके घर के ऊपर उसने खुद कब्र खोद ली अपने लिए, या कोई चबारा था ख़ास किस्म का जहाँ पर वो रिहाइश इख्तियार करता था, उस चबारे के ऊपर उसने कोई कब्र खोद ली, या कोई बिल्डिंग थी उसकी ख़ास, या कोई दुकान थी उसके ऊपर उसने अपनी कब्र खोद ली, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि इस आदमी की ज़िंदगी दराज होगी, लंबी होगी। और इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि अपने आप को कब्र में मुर्दा देखा और उससे मुनकिर नकीर ने सवालात किए और जवाबात उसने दिए, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि मुल्क का बादशाह उससे मुतालबात करेगा, उससे कुछ चीज़ें मनवाएगा। और अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि वो मरा पड़ा था और मुनकिर नकीर ने उससे सवाल किए और वो उनका सही जवाब नहीं दे सका, तो इसकी ताबीर ये बनती है
کہ وقت کا بادشاہ اس کے اوپر ظلم کرے گا، اس کے اوپر زیادتی کرے گا اور یہ اس زیادتی کو برداشت نہیں کر سکے گا۔ تو اس آدمی کو بھی چاہیے کہ وہ توبہ استغفار کرے اور صدقہ دے تاکہ آنے والی مصیبت اس آدمی سے ٹل سکے۔ اور اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کو قبر سے نکالا گیا، نکال کر اس کو پھانسی دے دی گئی اور پھر اس کو قبر میں رکھا گیا، تو اس کی ایک تعبیر تو یہ بنتی ہے کہ وقت کا بادشاہ اس کو اپنے قریب کرے گا اور اس کو خلقت حاصل ہوگی، پھر کسی گناہ کی وجہ سے یا کسی خاص اس کے جرم کی وجہ سے اس کو بادشاہ جو ہے وہ قید خانے کے اندر ڈال دے گا۔ اور اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کو قبر سے نکالا گیا اور پھانسی دی گئی اور قبر کے اندر رکھا گیا اور وہ آدمی تاجر ہے، تو اس کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ وہ بڑا سوداگر بن جائے گا، یعنی ملک کے اندر اس کا نام ہو جائے گا، اس کی ایک ڈیمانڈ ہو جائے گی کاروبار کے اعتبار سے۔ اور اسی طرح اگر کوئی غریب آدمی خواب کے اندر یہ دیکھتا ہے کہ اس کو پھانسی دی گئی، یعنی قبر سے نکال کر پھانسی دی گئی، تو اس کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ اس آدمی کو عنقریب بہت زیادہ مال کی فراوانی حاصل ہوگی۔ اور اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ کسی قبر کے اوپر کھڑا ہوا ہے، تو اس کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ یہ آدمی گناہ میں ملوث ہے، اس آدمی کو چاہیے کہ وہ توبہ استغفار کرے اور اس گناہ کو چھوڑنے کی کوشش کرے۔ اور اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ ایک خاص قبر کا حصہ ہے، اس کے اندر وہ خود کو موجود پاتا ہے، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وقت کا بادشاہ اس کو کسی جرم کی وجہ سے کسی جیل خانے کے اندر ڈالے گا۔ تو خواب کے اندر قبر کو دیکھنا یہ مختلف اعتبار سے مختلف تعبیرات رکھتا ہے، اور ایک اس کی تعبیر یہ بھی ہوتی ہے کہ یہ آدمی جو ہے اس کا کاروبار اچھا ہو جائے گا، یعنی اگر وہ اپنے آپ کو خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ خاص قسم کی قبر بنا رہا ہے، خاص قسم کی قبر کے اندر ہے، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہوتی ہے کہ اس کا بنگلہ، اس کی دکان اور اس کا جو گھر ہے وہ بہت عالیشان بن جائے گا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ ہمارے چینل کو فالو کر لیں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ آن لائن قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں، تجوید کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں، نازہ پڑھنا چاہتے ہیں، حفظ پڑھنا چاہتے ہیں، تب بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ کوئی خواب دیکھتے ہیں، اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، تو کمنٹ میں ہمیں اپنا خواب لکھ کر دیں، ہم آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر بتلا دیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔